बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और अज़र सदीक साहब के इस प्लेटफॉर्म पे आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज वो अपनी मसरूफियत की वजह से आपके सामने पेश नहीं हो सकेंगे। प्रोग्राम उन्होंने मुझे फ़ोन करके कहा कि ज़िम्मेदारी जो है मैं निभाऊँ, तो लिहाजा मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। पाकिस्तान के अंदर जो खबरें आ रही हैं वो कोई अच्छी नहीं हैं और ज़मान पाक इस वक्त मैदान जंग बना हुआ है और जो लाहौर में लोग रहते हैं उन्हें बिल्कुल मालूम है कि जो शिमला पहाड़ी और ज़मान पाक में कितना डिस्टेंस है। खबर ये आ रही है कि कंटेनर्स की एक बड़ी लाइन लग चुकी है और ऐसा लग रहा है कि कोई बड़ा ऑपरेशन करने की तैयारी की जा रही है। जब हम ऑपरेशन की बात करते हैं तो ऑब्वियसली बहुत सारे ऐसे मुकदमात होंगे जिसकी बुनियाद के ऊपर इमरान खान साहब को गिरफ्तार किया जा सकता है। अगर आप अदालतों के अंदर देखें तो ज़्यादातर मुकदमात में आपकी ज़मानत हो गई और फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी ये कहा कि आप 13 तारीख तक जो है आपकी गिरफ्तारी नहीं होगी और हिफाजती ज़मानत दे दी गई। लेकिन व्यूअर्स, एक मुकदमा ऐसा है जो इदारों के खिलाफ तकरीर करने के हवाले से बनाया गया और इस मुकदमे को बलूचिस्तान में दर्ज करवा कर ये भी बताया जा रहा है कि ज़मान पाक के बाहर पुलिस की तहवील के अंदर पुलिस के साथ लोग मौजूद हैं जो बलूचिस्तान से आए और ये भी मुमकिन है कि खान साहब अगर बाहर आते, जैसा दिन में भी हमने देखा, तो उनको गिरफ्तार जो किया जा सकता है। इस वक्त लाहौर के जितने भी थाने हैं वहाँ की तमाम नफरी को ज़मान पाक की तरफ भेज दिया गया है। डॉल्फिन फोर्स वहाँ पर मौजूद है, सरकारी पेट्रोल जो है वो इस्तेमाल किया जा रहा है, लाइट्स ऑन करके एक बाकायदा फ्लैग मार्च भी किया गया है। और ख़बरें ये आ रही हैं रात के इस पहर जब मैं आपसे मुखातिब हूँ और दिन में जब आप ये वीडियोस आप तक पहुँचेंगी और सूरत हाल मज़ीद जो है वो सामने आएगी कि इमरान खान की गिरफ्तारी का हुकूमत की तरफ से प्लान जो है बनाया गया है। व्यूअर्स, क्या इमरान खान साहब गिरफ्तार होंगे? कोशिश भरपूर तरीके से की जा रही है और लोगों ने इमरान खान से अपनी ज़ाती जो दुश्मनी है उसे सियासत का रंग देकर अब वो इस दुश्मनी पे चल निकले हैं। पंजाब हुकूमत ने जो कुछ किया पाकिस्तान के अंदर, इसकी मिसाल नहीं मिलती। निगरान हुकूमतें ऐसे बिहेव नहीं करती, सॉरी टू से। और जिस तरह से ये जो 8 अफराद की काबीना बार बार कहा जाता है, इस तरह भी बिहेव नहीं किया जाता। आपका एक मैंडेट है और मैंडेट आपको महदूद करता है कि आपने पंजाब के अंदर ज़िमनी इंतखाब करवाने हैं, इंतखाबात करवाने हैं। अगर ज़िमनी इंतखाब आ जाएं तो वो भी आप करवाएंगे, लेकिन उसके बाद आप चले जाएंगे। लेकिन हो ये रहा है, ऐसा लगता है कि इस हुकूमत को मजीद वक्त दे दिया जाएगा। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से शेड्यूल का ऐलान कर दिया गया, लेकिन इसके बावजूद क्या हो रहा है, ऐसा लगता है कि वो मिनिस्टर्स जो इस वक्त पोर्टफोलियोज एंजॉय कर रहे हैं, पंजाब हुकूमत, वो अक्सर टेलीविजन चैनल्स पर बैठ कर ये कहते हुए आपको नजर आएंगे कि जनाब हम तो तनख्वाह भी नहीं लेते, बल्कि पल्ले से खर्च करके सब कुछ जो है वो हम कर रहे हैं। अगर जनाब ये हुकूमत आपके ऊपर इतनी परेशानी का आपके लिए बाइस बन रहा है और आपको बहुत सारा नुकसान हो रहा है, तो फिर आप छोड़ें इस हुकूमत को। आप क्यों पाकिस्तान और पंजाब की आवाम पर एहसान कर रहे हैं कि जनाब हम तनख्वाह नहीं ले रहे? इस मुल्क के अंदर ना ये फैशन बन गया है सियासतदानों की तरफ से कि जनाब हम तो तनख्वाह नहीं ले रहे। अरे भाई, अब पावर तो एंजॉय कर रहे हो ना। लाल जो नीली रंग की जो बत्ती जो आपकी गाड़ी के आगे होती है वो चलती है, वो तो सब कुछ प्रोटोकॉल एंजॉय किया जा रहा है ना, वो किस हैसियत से आप कर रहे हैं? उसे भी छोड़ें अगर ये इतना ही घाटे का सौदा है। लेकिन व्यूअर्स, ये इस वक्त सिचुएशन है पंजाब के अंदर, लाहौर के अंदर। और आज का जो दिन था यकीनन एक बहुत ही अफसोसनाक दिन लाहौर की हद तक, क्योंकि एक पीटीआई का कारकुन, और मुझे नहीं मालूम था ये कौन है, लेकिन बाद में जो वीडियोस मंजरेआम पर आई, बहुत ही एक्टिव किस्म का ये पीटीआई का वर्कर था और इसे आज लाहौर में जो कहा जा रहा है कि पुलिस की कस्टडी के अंदर इसे मारा गया और फिर जो ज़ख्म उसके सर के ऊपर एक है और एक नाक के ऊपर ज़ख्म है, यानी इसे हिट किया गया है और फिर ये इस दुनिया में मौजूद नहीं है। मुलाकात हुई है, अली बिलाल इनका नाम है और इनकी मुलाकात, इनके वालिद मोहतरम की मुलाकात जो है वो हुई है खान साहब से, और वीडियोस जो हैं वो इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर वायरल हैं, जिसमें खान साहब उनके वालिद को मिल रहे हैं
اور obviously ایک دکھ کی گھڑی ہے، الفاظ نہیں ہے میرے پاس کہ I can even explain کہ کیا ہوا. اور اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ خان صاحب یا پاکستان تحریک انصاف کو اس طرح روک لیا جائے گا، اس طرح تو نہیں حکومتیں ہوتی. آپ جمہوریت کا یہ جو لبادہ ہم سب نے اوڑھا ہوا ہے، ہم بیٹھ کر جمہوریت کی بات کرتے ہیں اور آپ جمہوریت کرتے ہیں سارے. میرا خیال ہے اس تماشے کو بند کریں اور پاکستان کے اندر ڈکٹیٹرشپ لے آئیں. وہاں پر یہ سب کچھ ہوگا نا، پھر کوئی بات نہیں کرے گا، اتنا برا نہیں لگے گا، چونکہ ڈکٹیٹرشپ میں یہی سب کچھ ہوتا ہے، اسی قسم کا سلوک جو ہے وہ کیا جاتا ہے. اب سوال سب سے بڑا یہ ہے کہ جو مریم نے کیا اور جو بیان وہ دے رہی ہیں، اور پھر دوسری طرف جو پنجاب حکومت کی طرف سے کیا گیا، کیا یہ پی ڈی ایم کو فائدہ پہنچائے گی؟ بالکل نہیں پہنچائے گی، بلکہ یہ چیزیں ان کے گلے پڑ جائیں گی. یاد رکھیں، کل کو حکومت جو بھی آئی نا 25 مئی میں، تو آپ نہیں کر سکے تھے، اس وقت سچویشن ڈیفرنٹ تھی، لیکن جب دوبارہ حکومت آئے گی تو لوگوں کے لیے یہ پھندا بن جائے گا، یاد رکھیے گا، اور اس کا باقاعدہ حساب لیا جائے گا. اور ابھی تک کی اطلاعات یہ ہیں کہ ایک ایف آئی آر درج کروانی تھی، لیکن ایف آئی آر جو ہے وہ درج نہیں ہو سکی. اور ایف آئی آر کیوں درج نہیں ہو سکی، یہ ایک بنیادی سوال ہے، اور آپ کو معلوم ہے اس کا جواب کہ پاکستان میں ایف آئی آر کس کے کہنے پر درج ہوتی ہے اور کس کے کہنے پر درج نہیں ہوتی. کوشش کی گئی ایف آئی آر درج کرانے کی، لیکن تھانہ ریس کورس میں پاکستان تحریک انصاف کے لوگ پہنچے اور اس کے باوجود جو ہے درخواست نہیں لی جا رہی. ویورز، سچویشن یہ بھی ہے، میں لاہور کی اپڈیٹ آپ کو دے دوں کہ جو زبیر نیازی ہیں لاہور کے سیکریٹری، ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے. نامعلوم افراد ان کے گھر پہنچے اور پھر ان کو اریسٹ کر کے نامعلوم مقام پر جو ہے منتقل کر دیا گیا ہے. زبیر نیازی صاحب کو اریسٹ کیا گیا، اور اس کے علاوہ مزید یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ مزید لسٹیں جو ہے نکال دی گئی ہیں. اچھا، اب دیکھیں، اس میں نا ایک بڑا ہی امپورٹنٹ نقطہ ہے جو ہمیں یاد رکھنا چاہیے. میں ساتھ ساتھ آپ کے لیے جو اپڈیٹس اس وقت آ رہی ہیں وہ بھی میں نکال رہا ہوں. جب کبھی بھی کسی حکومت نے کسی سیاسی جماعت کے خلاف کوئی بھی ایکشن لینا ہوتا ہے نا، تو وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ پہلے سے تیاری شروع کر دیتے ہیں. اب آپ کے پاس لسٹیں کہاں سے آئی؟ سیاسی جماعتوں کی لسٹیں پہلے سے تیار تھی، اور ان لسٹوں کے مطابق اب گرفتاریاں جو ہیں وہ کی جا رہی ہیں. آپ کو یعنی پنجاب پولیس کو ان کے گھروں کا بھی پتہ ہے جہاں پر چھاپے مارے جا رہے ہیں، اور لوگوں کو جو ہے نا وہ اٹھایا جا رہا ہے کہ کہیں نہ کہیں جو کچھ پنجاب میں دفعہ 144 جو کچھ لگی، اس کے بعد جو سچویشن جو ہے وہ پیدا ہو گئی. اچھا، اب اس پہ ایک پی ایس ایل کو بنیاد بنا کر پنجاب حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ کوئی بڑا سانحہ ہو سکتا تھا، اس لیے ہم نے یہ سب کچھ کیا، اور اگر ہم راستہ نہ روکتے تو حالات خراب ہو سکتے ہیں. آپ دہشت گردوں سے پاکستان کی عوام کو بچا رہے ہیں، بالکل ٹھیک کر رہے ہیں، لیکن آپ خود دہشت گرد کیوں بن گئے؟ یہ بھی کوئی جواب دے. اب یقین کریں، میرے پاس الفاظ نہیں ہیں، میں آپ کے ساتھ کیا بات کروں. میں نے جو سارا دن ویژولز دیکھے، مجھے تو مشرف صاحب کا وہ دور یاد آ گیا جب وکلا تحریک چل رہی تھی. اس وقت یہ سچویشن دیکھنے کو ملی، اور لوگ یہ کہتے تھے کہ یہ عامر سے آپ کیا ایکسپیکٹ کریں گے؟ ایک عامر ہے، ایک ڈکٹیٹر ہے، اس نے یہی کچھ کرنا ہے اقتدار کو طول دینے کے لیے. لیکن یہاں پر جو اس وقت ناخدا بن کر بیٹھ گئے، اور جنہوں نے اس حکومت کو یہ سمجھ لیا کہ یہ حکومت کبھی ختم نہیں ہوگی، یہ حکومت ختم ہوگی اور یہ وقت بھی گزر جائے گا، لیکن تاریخ آپ کو معاف نہیں کرے گی. ایک بیان مریم نواز کی طرف سے دیا گیا، میں تو کل سے اس بیان کو سوچ رہا تھا کہ یہ کوئی ایکشن تو نہیں کریں گے اور کہ ہم پی ٹی آئی کے لوگوں کو ختم کر دیں گے. آپ نے سنا ہوگا مریم نے کیا کہا کہ کوئی نہیں بچے گا. آج دیکھ لیں کیا ہوا لاہور کے اندر، اور پھر بڑی ڈٹائی کے ساتھ کہا یہ جا رہا ہے کہ ہم اس طرح کا دوبارہ بھی اقدام جو ہے وہ کریں گے اور عمران خان کو روکیں گے. ویورز، یہ آج کی ایک مختصر سی ویڈیو تھی. اپنے کمنٹس بھیجیے گا. اظہر صدیق صاحب کل آپ کو دوبارہ جوائن کر لیں گے. اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد.